मैं आ रहा हूँ पाकिस्तान, ये कपिल रुको सारा दिन किच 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 किच, एक मिनट आ गया, पता नहीं क्या है, एक मिनट। हारिस हारिस ताल जी, ताल है ना जी, कुछ हो बने ताल तो कर ही नहीं रहा हूँ, बैठा हूँ चुप करके। شندك الجالس هنا على طول تليفون، الو ماما بابا باكستان، ايش في شغل ما في، ايش هذا ابا باكستان ابا؟ ايوه ايش هذا؟ على غربه غربه ايش؟ انا اكلم، تعال هنا، تعال يا حارس تعال، انت ما يجي ليش؟ على غربه وين شغل؟ قول له مريض. شغل فين انت؟ فلوس ادفع انا. على غربه مسكين قريب، ترى فبوكي मामे की, चाचे की, सौट की, कजन की 20 गाड़ियां धोके आया हूँ, सहा नहीं उठा हूँ, प्लास्टिक का बना हुआ हूँ। फलूस इदफा अला फलूस, शुगल माफी माफी फायदा, वेन शुगल अंत? खुदा की मार सुल्तान को पड़ी हो तेरे जालिम के पास। मेरे इस सुल्तान में सुल्तान पुराना हारिस सुल्तान क्वेस पुराना हारिस انت ما كويس खुदा ही मार पोदे हां मत डाटो भलो ही इसके हां वो शिव कलाम है तेरे। अरे बाबा अंत इस कलाम ये देखो बाबा अबा कलाम मेरे की अबा मैं अबा वो अबा ऐसे ले ला अबा हां अबा